अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल बुशरा स्टोरीज़ पर आप सबका इस्तकबाल है। वाक़या करबला के पिछले पार्ट्स तो आपने देखे हैं, अगर किसी ने नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। वाक़या की तरफ बढ़ने से पहले चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो नाजरीन, आज की वीडियो में हम हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद जनाब क़ासिम की शहादत के बारे में बात करेंगे। जनाब क़ासिम बिन हसन कम उम्री से ही निहायत इबादत गुजार और साहिब तक़वा हैं। आप सूरत और सीरत में इमाम हसन अलैहिस्सलाम की तस्वीर है। शब आशूर इमाम आली मकाम ने अपने असहाब से फरमाया, कल सबको शहीद हो जाना है। जनाब क़ासिम अपने चचा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के क़रीब आए और कहने लगे, चचा जान, कल शहीद होने वालों की फहरिस्त में मेरा नाम भी है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जनाब क़ासिम को सीने से लगाया और फरमाया, बेटा तुम मौत को कैसा पाते हो? जनाब क़ासिम ने फरमाया, चचा जान, मैं मौत को शहद से भी ज़्यादा शीरीन तसव्वुर करता हूँ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए फ़र्जंद, तुमको भी शहीद किया जाएगा। रोज़े आशूर जनाब क़ासिम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, चचा जान, मुझे मैदान में जाकर काफिरों से जंग करने की इजाज़त दीजिए, क्योंकि अब मुझसे रोज़े आशूर की मज़ीद मुसीबतें बर्दाश्त करने की ताकत ख़त्म हो गई है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे भाई की जान, मैं तुम्हें मैदान में जाने की इजाज़त कैसे दूँ और तुम्हारी दूरी को कैसे बर्दाश्त करूँगा? मेरा दिल ये सोच कर भी कांपता है। जनाब क़ासिम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दामन पकड़ लिया। जनाब क़ासिम बहुत इल्तिजा करते, लेकिन इजाज़त ना मिलती थी। जनाब क़ासिम परेशान हालत में अपने ख़ैमे के एक कोने में आकर बैठे और अपने बाबा की दूरी, माँ की तन्हाई, चचा की गुर्बत, भाइयों की शहादत और बीवियों की बेचैनी की वजह से इस कदर अफसरदा और गमगीन थे। जबकि एक तरफ देखते कि बाकी तमाम जवान मैदान जाने के लिए हाजिर खड़े हैं और इजाज़त लेकर बारी बारी अपनी जानें कुर्बान करते जा रहे हैं। जनाब क़ासिम इजाज़त ना मिलने से मायूस हो चुके हैं। जानों पर सर रखकर गमगीन और परेशान एक तरफ जा बैठे और हर सांस के साथ बाबा बाबा कहते रहे। इस गमगीनी की हालत में याद आया कि बाबा ने बाजू पर एक तावीज़ बांधा था और वसीयत की थी कि ए क़ासिम, जब गम का पहाड़ तुम्हारे ऊपर गलबा करे तो इस तावीज़ को खोलना और जो कुछ इसमें लिखा हुआ है इस पर अमल करना। शहज़ादा क़ासिम ने अपने दिल में ख्याल किया कि आज तक चचा के ज़ेर साया रहा हूँ और कभी कोई गम नहीं देखा और आज तक ऐसा मुश्किल वक्त भी मुझ पर नहीं आया। आज दुखों के पहाड़ मेरे पास आ रहे हैं। बेहतर है कि आज तावीज़ खोल लूँ और इसके अंदर जो लिखा है इस पर अमल करूँ। तावीज़ को खोला और देखा कि बाबा ने कहा है, ऐ क़ासिम, मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ कि जब तुम्हारे चचा दुश्मनों में घेरे जाएं तो कोशिश करना कि अपना सर इनके कदमों पर कुर्बान कर दो, और अगर वो तुम्हें जान कुर्बान करने की इजाज़त ना दे तो बार बार इजाज़त मांगना ताकि इजाज़त मिल जाए। जनाब क़ासिम ने बाबा की वसीयत पढ़ी तो बहुत खुश हुए और फ़ौरन चचा के पास आए और बाबा की लिखी हुई तहरीर दिखाई। जो ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नज़र भाई की तहरीर पर पड़ी तो आंखों में आंसू आ गए और आपने इजाज़त दे दी। शब आशूर खैमे के बाहर जनाब अली अकबर और जनाब अब्बास खड़े हुए बातें कर रहे थे। जनाब अली अकबर जनाब अब्बास से कह रहे थे, मैं आपसे पहले जाऊँगा, और जनाब अब्बास कह रहे थे, बेटे मुझसे तुम्हारा मरना देखा नहीं जाएगा, लिहाजा मैं तुमसे पहले जाऊंगा। इस तरह दोनों का इसरार था कि मैं पहले मैदान में जाना चाहता हूँ। आखिर जनाब अब्बास ने कहा, ऐ बेटे अली अकबर, अगर तुम जाओगे तो मौला हुसैन का नूर नज़र चला जाएगा। इस पर जनाब अली अकबर ने कहा, ऐ चचा जान, अगर आप जाएंगे तो मेरे बाबा अकेले हो जाएंगे। जनाब अब्बास और जनाब अली अकबर में ये गुफ्तगू हो ही रही थी कि 14 साल नौजवान दोनों के करीब आए और हाथ जोड़कर जनाब अब्बास से कहा, चचा जान आप ना जाएं और भैया अली अकबर आप भी ना जाएं, पहले मैं जाऊंगा। मौला हुसैन ने इस नौजवान को खुद आरास्ता किया और फरमाया कि पहले खैमे में जाकर बीबियों को अलविदा कर लो। शहज़ादा क़ासिम खैमों में आए और सब बीबियों को अलविदा कहा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से जनाब क़ासिम के सर पर अमामा बांधा और गोद में लेकर घोड़े पर सवार किया। जब आप मैदान में आए तो कोई कहता था, सर पर सब्ज़ अमामा कितना अच्छा लग रहा है। कोई कहता था, ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे चांद का टुकड़ा मैदान करबला में उतर आया है। जनाब क़ासिम मैदान में आए तो कहा, अगर तुम मुझे नहीं पहचानते तो सुन लो, मैं फ़र्जंद हसन हूँ जो सिब्त पैगम्बर है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तुम जालिमों में गिरफ़्तार हैं, मैं इनके दिफा में लड़ने आया हूँ। ऐ इब्ने साद, औलाद पैगम्बर इस कदर प्यासे हैं कि दुनिया इनकी नज़र में तारीख है। इब्ने साद ने कहा, ऐ लश्कर वालों, इस नौजवान को जानते हो? लश्करियों ने कहा, हम नहीं जानते। इब्ने साद ने कहा, यह हसन का यतीम है,
اس فصاحت و بلاغت سے بات کر رہا ہے۔ وہ شجاعت تو اس کے جسم سے ظاہر ہے کہ تم سے جنگ کرنے آیا ہے تاکہ لشکر کے گروہ کو زندہ تباہ کر دے۔ بس بہتر یہ ہے کہ تم اس کا محاصرہ کر لو اور اس کو شہید کر دو۔ لشکر والوں کا دل نہیں چاہتا تھا اس نوجوان پر تلوار اور نیزوں کے وار کرے، اس لیے ابن سعد کے حکم سے پتھروں کی بارش کی گئی۔ جناب قاسم نے فرمایا، اے ابن سعد، ہائے افسوس، تو دعویٰ تو مسلمان ہونے کا کرتا ہے لیکن اپنے گھوڑے کو پانی پلاتا ہے اور نواز رسول کو پیاسا رکھا ہے۔ ابن سعد نے ادھر ادھر دیکھا تو ازرق شامی پر نظر پڑی تو اسے جا کر جنگ کرنے کو کہا۔ لہٰذا ازرق شامی ابن سعد کی بات سن کر غصے میں آ گیا اور کہنے لگا، اے ابن سعد، شام کے شاہ سوار مجھے 1000 سواروں کے برابر سمجھتے ہیں، اب تو مجھے ذلیل کرنا چاہتے ہو اور ایک بچے سے جنگ کرنے کے لیے بھیجنا چاہتے ہو، کسی اور کو اس کے مقابل بھیجو۔ ابن سعد نے کہا، اس بچے کو معمولی مت سمجھو، خدا کی قسم اگر یہ پیاسا نہ ہوتا تو تنہا 1000 لشکریوں کے لیے کافی تھا اور تمام کو قتل کر دیتا۔ یہ حسن کا فرزند ہے، علی کا پوتا ہے، تم جاؤ اس کی بہادری کا نظارہ کرو۔ ازرق شامی کے 4 بیٹے تھے اور اس ملعون نے اپنے چاروں بیٹوں کو ایک ایک کر کے جناب قاسم کے مقابلے میں بھیجا۔ جناب قاسم نے ان چاروں کو واصل جہنم کر دیا۔ اس کے بعد یہ ازرق شامی ملعون خود آیا جو کہ خود کو 1000 سواروں کے برابر سمجھتا تھا، لیکن جناب قاسم نے اس کو بھی ڈھیر کر دیا اور موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ازرق جیسے پہلوان کو قتل کرنے کے بعد جناب قاسم واپس خیموں کی طرف لوٹے اور مولا حسین کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ فرمایا، چچا جان، ایک گھونٹ پانی مل جائے تو اس لشکر کو ختم کر دوں۔ ایک روایت کے مطابق امام نے اپنی زبان جناب قاسم کو چسائی اور کہا، میں نے بچپن میں اپنے نانا رسول کی زبان چوسی جس کی وجہ سے تم کو پیاس نہیں ہوگی۔ اس کے بعد جناب قاسم جب میدان میں جانے لگے تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، ایک مرتبہ خیمے میں چلے جاؤ اور الوداع کر لو۔ خیمے میں آئے تو ماں نے استقبال کیا اور فرمایا، قاسم میں تم پر بہت راضی ہوں۔ پھر چہرے پر بوسے دیے۔ اب جب جناب قاسم نے میدان میں جانے کا ارادہ کیا تو گھوڑے پر سوار ہوئے اور میدان میں آئے۔ جو ہی میدان میں پہنچے کہ لشکر سے آوازیں آ رہی تھی، وہ دیکھو ازرق شامی کا قاتل دوبارہ میدان میں آ گیا ہے، لہٰذا جنگ کے ڈھول بجنا شروع ہو گئے اور ہر طرف سے حملہ کرنے کا اعلان ہوا اور تمام لشکر نے شہزادے کا محاصرہ کر لیا۔ ہر طرف سے نیزوں اور تلواروں سے حملہ آور ہو گئے، زخموں سے خون جاری تھے۔ لڑتے لڑتے قاسم تھک گئے، بازوؤں کی طاقت کمزور ہو گئی، اور جب لشکر نے دیکھا کہ جناب قاسم نہ جنگ کر سکتے ہیں اور نہ ہی واپس جا سکتے ہیں، بلکہ اب ان کی آواز تو خیموں تک نہیں پہنچ سکتی، تو فوجوں نے جناب قاسم کا محاصرہ کر لیا۔ جناب قاسم چاہتے تھے کہ لشکر کے درمیان سے باہر نکل آئے، لیکن شہزادے کے گھوڑے کو اس قدر نیزے اور تیر لگ چکے تھے کہ گھوڑا گر گیا۔ جناب قاسم پیدل ہو چکے تھے۔ اسی دوران میں شبز بن سعد نے جناب قاسم کے سینے میں ایک ایسا نیزہ مارا کہ وہ ان کی پشت سے باہر نکل آیا۔ اللہ اکبر۔ جناب قاسم نے آواز دی، چچا جان، میری مدد کو آؤ۔ مولا حسین تیزی سے ان کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ گھوڑ سوار خوف زدہ ہو کر ادھر ادھر بھاگنے لگے، جس کی وجہ سے جناب قاسم کا جسم پامال ہو گیا۔ مولا حسین کے ادھر پہنچنے تک جناب قاسم کے اعضاء ادھر ادھر گر چکے۔ اللہ اکبر، ظالموں کا کیسا ظلم تھا۔ امام حسین علیہ السلام ان کے جسم کے حصوں کو میدان سے ایسے چنے کہ جیسے ایک باغبان اپنے باغ سے پھول چنتے ہیں۔ سلام ہو ایسے بہادر نوجوان جناب قاسم پر۔ معزز سامعین، امام حسین علیہ السلام نے جو قربانیاں دیں وہ کسی ذاتی مفاد یا حکومت جائیداد کے لیے نہیں دی، بلکہ اپنے نانا رسول کی امت تک اسلامی تعلیمات کو صحیح طور پر پہنچانے کے لیے ہیں۔ واقعہ کربلا کو سنانے کا مقصد امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت کی مظلومیت کو بتانا بالکل نہیں ہے، بلکہ ان واقعات کو سننے سے ہمارے ایمان میں تازگی پیدا ہوتی ہے۔ بچے بڑوں میں جو بہادری، شجاعت اور ایک دوسرے سے جو محبت تھی، اس پر روشنی پڑتی ہے۔ اس کے علاوہ شہادت کے دنوں میں بھی شب بیداری اور نماز جیسی عبادتیں بھی امام اور اہل بیت سے نہیں چھوٹی۔ ان تمام پہلوؤں کو اجاگر کرنے کے مقصد سے یہ واقعات کو سنیں اور سنائیں، کیونکہ یہ تمام امور ایک مثالی زندگی گزارنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو آنے والی ویڈیو تک اپنی اس میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔